बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, माय नेम इज़ मुजाहिद अली। इस वीडियो सीरीज़ में मैं आपके लेके आया हूँ उर्दू के बहुत से मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़। और अगर आप किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपके लिए उर्दू के क्वेश्चन आते हैं तो और उस क्वेश्चन के लिए अगर आपको गज़ल, नज़म, शेर, काफ़िया, रदीफ़, मतला, मक्ता, तखल्लुस, गज़ल, रुबाई, मुखम्मस, मुसद्दस, ज़रबुल मिसल, मुहावरा, रोज़मर्रा, तशबीह, इस्तारा, तलमी और कनाया के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। चलते हैं अपने क्वेश्चन की जानिब। तो सबसे पहले अव्वलियत उर्दू में सबसे पहले क्या चीज़ थी और जो चीज़ें आई हम उसके बारे में जान लेते हैं। ये टोटल 36 क्वेश्चन है और उसके बाद फिर हम चलेंगे अपनी इस्लाहात की जानिब। उर्दू का पहला शायर अमीर खुसरू है। उर्दू का पहला रुबाई गो मुल्ला वजी है। उर्दू की पहली शायरा माँ लकाबाई है। कुरान का पहला उर्दू तर्जमा शाह अब्दुल कादिर जिलानी ने किया था। उर्दू की पहली साहिब दीवान शायरा माँ लकाबाई है। जदीद गज़ल के बानी मौलाना हज़रत मोहानी हैं। जदीद नज़म के बानी मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली है। उर्दू का पहला नावल मिरातुल अरूस है। उर्दू की सबसे तवील नज़म मद्दो जज़र और इस्लाम है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पहली नज़म हमाला है। उर्दू नसर की पहली किताब सबरस। उर्दू नज़म के पहले शायर नज़ीर अकबर आबादी हैं। पहले साहिब दीवान शायर कुल्ली कुतुब शाह। उर्दू का पहला अखबार जामे जहानुमा और उर्दू की पहली नावल निगार खातून रशीदा बेगम। उर्दू का पहला अफसाना सोज़ो वतन। बच्चों के पहले उर्दू शायर इस्माइल मेरठी। उर्दू का पहला ड्रामा निगार इमानत लखनवी। दुनिया की तवील तरीन नज़म महाभारत ये उर्दू में है और ये लिखी थी रवींद्रनाथ टैगोर ने और जिसे फर्स्ट नोबेल प्राइज़ भी दिया गया है। उर्दू का पहला सफ़रनामा निगार यूसुफ कंबल पोश है। उर्दू की पहली दास्तान सबरस। उर्दू के पहले जासूसी निगार सफ़र जैदी। आज़ाद नज़म के बानी नूर मीम राशिद जिसका मतलब है नज़र मोहम्मद राशिद हैं। उर्दू का पहला सफ़रनामा अजाइबाते फ़रंग है। उर्दू के पहले अफसाना नगार प्रेमचंद है और पहली उर्दू मुसद्दस किसने लिखी? रफ़ी अल दीन सौदा ने। पहले पंजाबी शायर बाबा फरीद गंज शक्कर। पश्तो के पहले शायर अमीर करोड़। उर्दू का पहला ड्रामा अंधर सभा। उर्दू के पहले मज़बून निगार सर सैयद अहमद ख़ान। उर्दू के पहले इंशाइया निगार सर सैयद अहमद ख़ान। मज़बून निगारी है या इंशाइया निगारी है, दोनों के सर सैयद अहमद ख़ान है। उर्दू का पहला ड्रामा निगार इमानत लखनवी है और उर्दू की पहली ग्रामर किसने लिखी थी? इंशाअल्लाह ख़ान इंशा ने। उर्दू गज़ल का बाबा आदम वली दकनी को कहा जाता है। आगे हैं इस्लाहात। इस्लाहात में शेर है। शेर कहते हैं जानना, शऊर के जो है इसके बारे में मतलब जानना या बूझना। शेर ऐसा कलाम है जो मौजू होता है किसी एक ख़ास टॉपिक में रहते हुए एक उसमें आप बयान कर रहे होते हैं, ठीक है। और जो नसर होती है वो गैर मौजू होती हैं और जो नज़म है वो मौजू कलाम है। आप जो कलाम कर रहे हैं किसी ख़ास टॉपिक पे किसी ख़ास मौजू पे बात कर रहे होते हैं। काफिया, काफिया कहते हैं किसी चीज़ के पीछे चलने वाला, ठीक है। ऐसा शेर जो किसी भी शेर के आखिर में आए उसे काफिया कहते हैं, ठीक है। मतलब एक शेर है जैसे कि नक्शे फरियादी है किसकी शौक़ तहरीर का कागज़ी है पेरे हैं हर पैकर तस्वीर, जिसमें लफ्ज़ है का ये वाला और इसमें ये का लफ्ज़ आ रहा है ये क्या है? काफिया है। और जो रदीफ़ है, रदीफ़ कहते हैं घोड़सवार के पीछे बैठने वाला ऐसा लफ्ज़ जो काफिया से पीछे चले, ठीक है। काफिया आखिर में आ गया उससे पीछे चलने वाले अल्फाज को रदीफ़ कहते हैं। वो लफ्ज़ या अल्फाज का मजमूआ जो काफिये के बाद मकर्रर आए मतलब फ़ौरन आए, बिल्कुल यकसा हो। रदीफ़ के हर मिसरे में होना लाजमी नहीं है। मतला, किसी भी गज़ल में पहले शेर को मतला या हुस्न मतला कहते हैं जिसके दोनों मिसरे हम काफिया वो हम रदीफ़ होते हैं, ठीक है। मतलब किसी भी गज़ल का पहला शेर, किसी भी नज़म का जो पहला शेर होता है उसे मतला कहा जाता है कि हम आपको इतला दे रहे हैं, ठीक है, कि अब मैं शेर शुरू करने जा रहा हूँ। एक होता है मक्ता, कता कर देना, काट देना, ताल्लुक ख़त्म हो जाना, ठीक है। चूँकि शायर अपनी शायरी का इख्तिताम शेर में अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, इसी आखिरी शेर को मक्ता कहा जाता है। तखल्लुस वो कलमी मुख्तसर नाम जो शायर या अदीब अपने असल नाम के बजाय रख लेते हैं, क्योंकि शायरों के नाम लंबे होते हैं और या किसी भी कभी नाम लंबा हो तो वो अपनी
پورے نام کو اپنے شعر میں یا اپنے غزل میں یا اپنے نظم میں نہیں لکھ سکتا تو وہ اپنے پورے نام کے بجائے ایک چھوٹے سے لفظ کو استعمال کرتا ہے پورے نام کے بجائے، تو اس لفظ کو، اس نام کو تخلص کہا جاتا ہے۔ جیسا کہ الطاف حسین کا جو تخلص ہے وہ حالی ہے، اگر آپ کو نظر بھی آ رہا ہو۔ مرزا اسد اللہ خان کا جو تخلص ہے وہ کیا ہے؟ غالب ہے۔ تحت اللفظ، تحت اللفظ کہتے ہیں کسی شاعری یا نظم کو گفتگو کے انداز میں پڑھنا یا بغیر ترنم انداز تکلم کو تحت اللفظ کہتے ہیں۔ کہ کوئی شعر ہے، کوئی غزل ہے، کوئی پوئم ہے، آپ نے اس کو اٹھایا اور ایک عام نثر کی طرح، ایک عام اردو کی طرح بغیر آپ نے ترتیب سے مطلب اس کو ایک غزل کی صورت میں پڑھنے کے بجائے پڑھ دیا تو اسے ہم تحت اللفظ کہتے ہیں۔ بیت الغزل، غزل کا سب سے بہترین شعر مجروح سلطان جو ہوتا ہے، جیسے کوئی غزل ہوتی ہے، غزل ایک خاص ٹاپک پہ ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں جو ہوتا ہے غزل میں کوئی خاص ٹاپک نہیں ہوتا لیکن آپ شعر چلتے رہتے ہیں، لکھتے جاتے ہیں، تو ایک پوری غزل کسی ایک شعر کے اوپر بنیاد رکھی ہوئی ہوتی ہے جو اس کا حسن ظرف کہلاتا ہے، کہ جو پوری کی پوری غزل ہے اس میں وہ جو شعر ہوتا ہے وہ سب سے خوبصورت ہوتا ہے، اسی شعر کی وجہ سے پوری غزل کو سنا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے۔ جو خاص شعر ہے اسے ہم کہتے ہیں بیت الغزل۔ جیسے کہ مجروح سلطان پوری کا غزل ہے اور اس میں یہ شعر ہے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے کارواں بنتا گیا، جو ان کی غزل کا سب سے بہترین شعر تھا۔ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف اور بزرگی بیان کی جائے اسے ہم کہتے ہیں۔ نعت، جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ کو بیان کیا جائے اسے ہم نعت کہتے ہیں۔ غزل کہتے ہیں عربی میں مطلب عورتوں کی باتیں کرنا، ٹھیک ہے، اور اگر ہم اس کی اصطلاحی زبان لیں تو غزل میں جو ہوتا ہے ہم دکھ بھرے الفاظ کو بیان کر رہے ہوتے ہیں، یا جیسا کہ ہرن کو شکار کیا جاتا ہے تو وہ ایک چیخ و پکار کرتی ہے تو اس کو بھی غزل کہا جاتا ہے۔ کم سے کم 3 شعر ہوتے ہیں، پہلا شعر کو مطلع کہا جاتا ہے اور آخری شعر کو مقطع کہا جاتا ہے۔ مقطع جس میں تخلص ہو، ٹھیک ہے، اور جس سے آپ کا کلام قطع کر جاتا ہے۔ غزل اور نظم، نظم ایک موضوع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور جو غزل ہوتا ہے اس کا کوئی موضوع نہیں ہوتا۔ غزل کا ہر شعر موضوع کی قید سے آزاد ہوتا ہے۔ رباعی کہتے ہیں 4 کو، کوارٹین سے نکلے ہیں جس کے 4 اشعار ہوتے ہیں، اور جو رباعی کا موجد ہے فارسی شاعر وہ روتکی کو مانا چاہتا ہے۔ اور جو رباعیات عمر خیام ہے، رباعیات عمر خیام کا جو ترجمہ کیا تھا وہ کیا تھا؟ ایڈورڈ پیٹرز گیرلڈ ہے نا، ٹھیک ہے۔ رباعی کوارٹوائز 4 اشعار، ٹھیک ہے، ان کو مانا جاتا ہے جس میں 4 اشعار کو بیان کیا جاتا ہے۔ رباعی کا جو موجد ہے فارسی شاعر روتکی کو مانا جاتا ہے، اور رباعیات عمر خیام کا جو ترجمہ کیا تھا وہ کیا تھا؟ ایڈورڈ فٹز گیرلڈ نے کیا تھا۔ آگے ہے رباعیات، رباعیات 4 والے، یعنی کہ وہ فقرے، یعنی کہ وہ شعر جس میں 4 فقرے ہوتے ہیں۔ آپ کے سامنے نظر ابھی آئی ہوگی والی جو پہلی ہے، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، چرخ نوئے فلک کے تارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ یہ جو شعر ہے یہ ہے جوش ملی آبادی کا، اور انہی کی جوش ملی آبادی کی کتاب ہے یادوں کی بارات، جو ان کے مصنف ہیں، بہت مشہور ہے وہ کتاب بھی، وہ بھی یاد کر لیجیے گا۔ پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، یہ جو شعر ہے، پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کبھی مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے۔ جو یہ رباعی ہے یہ الطاف حسین حالی کی ہے۔ مخمس کہتے ہیں 5 کو، یعنی کہ جس میں 5 فقروں والا آپ کا شعر ہو، جس میں 5 مصرے ہوں، اس کو ہم مخمس کہتے ہیں۔ مگر اردو شاعری کے لحاظ سے اس سے مراد 5 مصروں پر مشتمل بند ہے، جس میں 4 مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ اس کے لیے کسی خاص مضمون، وزن یا بندوں کی تعداد کی کوئی قید نہیں ہے۔ یہ آپ کے سامنے مخمس کا شعر دیا گیا ہے جو حافظ جلندری نے لکھا تھا۔ پاکستان کا قومی ترانہ ہے، پاک سرزمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، تو نشان عزم عالی شان، ارض پاکستان مرکز یقین شاد باد، ٹھیک ہے۔ اور اس قومی ترانے کے ہمارے 3 جو شعر ہیں جس کے 5 فقرے ہیں۔ مسدس کہتے ہیں 6 کو، 6 فقروں والا، ایسی شاعری جس میں 6 فقرے ہوں، 6 مصروں کے ایک بند پر مشتمل شاعری کو کہتے ہیں۔ اس کے پہلے 4 مصرے ہم قافیہ وہ ہم ردیف ہوتی ہیں، یعنی کہ جو پہلے 4 ہیں وہ الگ سے ہم ردیف ہوں گے، ہم قافیہ ہوں گے، اور جو بعد میں 5واں اور 6واں ہوگا، یہ 5واں اور 6واں جو ہوگا، آخری 2 الگ سے ہم ردیف اور قافیہ ہوں گے۔ پہلے 4 الگ، 2 الگ، ان چار کا ردیف
काफिया जो होंगे वो अलग से होंगे, इन दो का रदीफ और काफिया वो अलग से होंगे। ये आपको नीचे नज़र भी आ रहा होगा, अभी दिखा देते हैं। और जो उर्दू शायरी में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का जो कारनामा था अहम तरीन, यही थी कि उनकी सबसे तवील तरीन नज़म है जिसे मद्द जज़र इस्लाम भी कहते हैं, जो कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के नाम से है और इसे हम मुसद्दिस हाली के नाम से भी जानते हैं। अभी देखें कि जो इसमें क्या है, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला। देखो ये पाने वाला, बर लाने वाला, काम आने वाला और खाने वाला, ये क्या है, पाने, आने, बर लाने और ये खाने, ये सारे के सारे आपके रदीफ हैं। और जो काफिया हैं आपके वाला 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 काफिया हैं, ठीक है। और जो आखिरी शेर है दोस्त में, फ़कीरों का मलजा, गरीबों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। अभी देखिए कि जो अल्फाज आ रहे हैं का और ये मावा और ये जो अल्फाज सेम आ रहे हैं, इनके अलग से हैं। पहले 4 के अलग हैं रदीफ और काफिया, आखिरी 2 के अलग से हैं। मसनवी का लफ्ज़ अरबी ज़बान से निकला है, मसनी से बना है, जो 2 के होते हैं, इसके मैंने 2 के हैं। शेर में दोनों मिसरे, जिस शेर के 2 मिसरे हम काफिया हो और हर दूसरे शेर में काफिया बदल जाए, यानी कि कोई ऐसी गज़ल जिसमें जब 2 शेरों की बात हो रही हो और 2 के सेम हम काफिया होते हैं रदीफ और दूसरे 2 के अलग होते हैं, दूसरे के 2 के अलग होते हैं, तो एक गज़ल बन जाती है या एक नज़म बन जाती है, ठीक है। तो उसे मसनवी कहा जाता है। जैसे कि जो मशहूर है आपके पास, लेकिन सारी मसनवी एक ही बहर में होती है, लेकिन जो उनकी तरतीब है वो एक जैसी होती है और जो उनका टॉपिक होता है वो एक जैसे ही रहते हैं। फरदौसी की, ये जो आपके सामने दिखा देता हूँ मैं आपको, मसनवी शाहनामा जो है वो फरदौसी की शहर आफाक मसनवी शाहनामा इसकी मशहूर है, और दूसरी मौलाना रूमी की है मसनवी मानवी। मसनवी शाहनामा किसने लिखी थी? फरदौसी की शोहरा ने, और जो मसनवी मानवी है वो लिखी थी मौलाना रूमी ने। अब ये पंडित दयाशंकर नसीम लखनी की एक जो है मसनवी है वो दिखा देते हैं। लाए इस बुत को इल्तजा करके, कुफर टूटा खुदा खुदा करके। और ये नवाब मिर्ज़ा शौक की भी एक मसनवी है। मौत से किसको रस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है। जिंदगी बेसबात है इसमें, मौत एन हयात है इसमें, ठीक है। मरसिया कहते हैं इस्लाम में कि इस सनफ़े सुखन को कहते हैं जिसमें मरने वाले की तारीफ बयान की जाए, ठीक है। आप किसी के तारीफ बयान कर रहे हैं जो पहले गुजर चुका है या जो शहीद हो चुका है। जो मीर अनीस हैं वो बहुत बड़े और मशहूर मरसिया निगार हैं। फिर एक होता है शहर आशोब, इस्लाम में वो नज़म जिसमें शहर के और शहर के लोगों का हालात का जिक्र हो, उसे शहर आशोब कहते हैं। पैरोडी, नकल उतारना किसी की। इस्लाम में वो सनफ़े ज़राफ़त है जिसमें किसी नज़म या नसर की नकल उतारी गई हो। हजू कहते हैं वो नज़म जिसमें किसी की मज़म्मत की जाए, इसके लिए कोई भी शक्ल रुबाई, कताब, कसीदा, मसनवी, मुखम्मस या मुसद्दस इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, उसे हजू कहते हैं। फ़र्द, एक अकेले शेर को फ़र्द कहा जाता है। कसीदा वो होता है कि जिसमें आप किसी के लिए खूबी या ख़यामी को बयान करते हैं। लफ्ज़ कसीदा कसद से निकला है। इसके लगवी मायने क्या होते हैं? इरादा करने की है, ऐसी नज़म जिसमें किसी की तारीफ की जाए या बुराई की जाए, ठीक है। अब जो हजू है उसमें आप मजम्मत करते हैं, और जो मरसिया है आप उसमें किसी की तारीफ करते हैं। लेकिन जो कसीदा है, कसीदे में दोनों आप तारीफ भी कर सकते हैं और इसको आप जो है नकल भी कर सकते हैं और उसकी मजम्मत भी की जा सकती है। रेख्ती कहते हैं उर्दू में निस्वानी शायरी की एक शक्ल है जिसे मर्द शायर ने तख्लीक किया है, यानी कि ऐसी शायरी जो ख़वातीन के लिए है लेकिन इसे करते कौन है? मर्द हैं। इस सनफ़े शायरी में ख़वातीन की ज़ुबान में उनके अपने बारे में इजहार ख्याल किया जाता है। ज़रबुल मिसल वो कौल या जुमला जो किसी कहावत के तौर पर मशहूर हो, उसे ज़रबुल मिसल कहते हैं। ज़रबुल मिसल के पीछे पूरी कहानी होती है, उस कहानी के निचोड़ को कहा जाता है ज़रबुल मिसल। इसकी जमा ज़रबुल इस्माल है। इसके मजाजी मायने अलग से होते हैं और हकीकी मायने नहीं होते इसके। जैसे नाच ना जाने आंगन टेढ़ा एक ज़रबुल मिसल है, एक पूरी कहानी है, ठीक है। उस कहानी में क्या था कि अपनी नाअहली को दूसरों पे डालना, इसे हम कहते हैं नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। और एक है गरबा कुश्तन रोज़े अव्वल, किसी फ़र्द को इब्तिदा में ही काबू किया जा सकता है, हालांकि लफ्ज़ कुछ और हैं, मतलब कुछ और नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसे ज़रबुल मिसल कहा जाता है। मुहावरा, ये पेपरों में कई बार क्वेश्चन आता है। मुहावरा दरअसल वो फेल की एक ही शक्ल है जिसमें सादा तौर पर इजहार मतलब के बजाय अहले ज़ुबान एक मुख्तलिफ और निराले अंदाज में बयान का सहारा लेते हैं, यानी कि पूरी बात नहीं करते, बात पूरी करनी होती है लेकिन उसको नहीं लेते
اور اس کو بیان کرنے کے لیے کرتے ہیں محاورے کا استعمال کرتے ہیں. جیسے اگر کسی بندے نے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں. شادی کرنے کا وہ ہاتھ پیلے کرنا کہتے ہیں، جس کے معنی مجازی ہوتے ہیں. روزمرہ اہل زبان کا مخصوص اسلوب، مثلا میں 2 منٹ میں آیا، یہ کیا ہے؟ روزمرہ کے ایسے الفاظ جو ہم روز بیان کرتے ہیں. جیسے 10 منٹ ویٹ کرو، میں 2 منٹ میں آیا، ٹھیک ہے، 3-5 کرنا، ٹھیک ہے، انہیں روزمرہ کہا جاتا ہے. اگر آپ اس کی جگہ پہ کر دیں 7-5 کرنا تو یہ نہیں مانا جائے گا. اگر کوئی کہہ دے کہ 2 منٹ کی جگہ پہ میں 3 منٹ میں آیا تو یہ بھی نہیں مانا جائے گا. ٹھیک ہے، تو کہنے 3 منٹ میں آیا کہے تو یہ روزمرہ کے خلاف ہوگا. حالانکہ وہ یہ آنا ہی 3 منٹ میں آنا چاہ رہا ہو، لیکن اس کو اگر وہ 2 منٹ میں کہے گا تو اس کو روزمرہ مانا جاتا ہے. جیسے گوارا کی ضد کیا ہے؟ ناگوارا. اگر آپ کو کوئی لفظ ناگوار گزرتی ہے، لیکن اصل لفظ کیا ہے؟ ناگوارا. لیکن جبکہ روزمرہ میں ہم سے کیا یوز کرتے ہیں؟ ناگوار. اصل لفظ کیا ہے؟ ناگوارا. اور ہم کیا استعمال کرتے ہیں روزمرہ میں؟ ناگوار. اصلی معنی کے طور پہ لیتے ہیں اس کو. تشبیہ کا تعلق لفظ مشابہت سے ہے. اسلام میں تشبیہ سے مراد 2 مختلف چیزوں کو کسی مشترکہ صفت کی بنیاد پر ایک دوسرے کے مانند قرار دینا. ٹھیک ہے، آپ نے اس جیسا قرار دیا. ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے؟ پنکھڑی ایک غلاب کسی ہے، یعنی کہ جو اس کے لب ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس کو کیا کر رہا ہے؟ تشبیہ کر رہا ہے ایک پھول کی پنکھڑی کے ساتھ. اب جیسے اکثر اوقات ہمارے ماں باپ کہہ دیتے ہیں کہ جو ہمارا بچہ چاند کی مانند خوبصورت ہے. چاند نہیں کہا، چاند کی مانند ہے. ٹھیک ہے، تشبیہ دے دی کہ وہ اس جیسا ہے. ایسے لفظ جو کسی اور چیز کے بارے میں اشارہ کریں اس کو، ٹھیک ہے، کہ میرا بچہ چاند کی مانند خوبصورت ہے، اسے تشبیہ کہتے ہیں. استعارہ کہتے ہیں ادھار لینے کو. ٹھیک ہے، مطلب آپ نے اس استعار لے لیا. استعارہ کے لغوی معنی ہے ادھار لینا، کسی لفظ کو اس کی حقیقی معنوں سے ہٹ کر کسی اور شے سے مشابہت کی وجہ سے اس کے مجازی معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر جیسے اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی، یہ ایک فکرہ ہے علامہ اقبال کا. روباہی کہتے ہیں لومڑی کی طرح تیزی اور چالاکی جسے کہتے ہیں. جو اللہ کے شیر ہوتے ہیں ان کو یہ چالاکیاں نہیں آتی. ٹھیک ہے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. اب یہاں پہ ابن مریم جو ہے وہ ایک کیا لے رہا ہے؟ اپنے ایک محبوب کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اپنے عاشق کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ وہ آئے اور اس کو دکھ کی دوا کرے. لیکن وہ یہاں پہ وہ حوالہ دے رہے ہیں حضرت عیسیٰ والے ابن مریم کی نا. ٹھیک ہے، تلمیح کے لغوی معنی ہے اشارہ کرنا. ٹھیک ہے، ایک لفظ یا مجموعہ الفاظ کے ذریعے کسی تاریخی، سیاسی، اخلاقی یا مذہبی واقعے کی طرف اشارہ کیا جائے تو اسے تلمیح کہتے ہیں. جیسے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی. یہ جو شعر ہے علامہ اقبال کا ہے. اب وہ آتش نمرود کیا ہے؟ اشارہ کر رہا ہے اس آگ کی جانب، وہ جو آپ کے حضرت اس نے کی تھی، کیا نام ہوتا ہے، نمرود نے جلائی تھی. ٹھیک ہے، ان کے لیے آگ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. اگلا دوسرا شعر ہے، کیا فرض ہے سب کو ملے ایک سا جواب، آؤ نہ ہم بھی سیر کریں کوہ طور کی. یہ مرزا غالب کا شعر ہے. اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے تھے، جب ان کی قوم نے کہا تھا کہ اے نبی اگر تو اللہ سے باتیں کرتا ہے تو ہم کو بھی دکھا، تو وہ سب کے سب گئے اور کوہ طور پہ جب اللہ نے اپنا جلوہ دکھایا تو وہ سارے کے سارے بے ہوش ہو گئے تھے. تو یہ ان کے لیے ہے، وہاں پہ اس واقعے کو کیا کر رہا ہے؟ بیان کر رہا ہے کوہ طور کی. اگلا ہے تیسرا شعر، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. یہ علامہ اقبال کا شعر ہے کہ جب شروع میں اسلام لوگوں نے قبول کیا تھا تو لیکن لوگوں کے دلوں میں بتوں کی بہت زیادہ محبت تھی، تو وہ جب نماز پڑھنے کے لیے آتے تھے تو اپنے آستینوں میں بت چھپا لیا کرتے تھے. تو یہ وہاں کی اس جو ہے معاملے کو اور وہاں کی بات کو بیان کرتے ہوئے اس شعر میں کیا کہہ رہے ہیں کہ اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، یعنی کہ جو لوگ جماعت پڑھ رہے ہیں انہوں نے ہاتھوں میں بت رکھے ہوئے ہیں، لیکن جو اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں انہیں یہ حکم ہے، حکم ازاں لا الہ الا اللہ. اگلا شعر ہے، آ رہی ہے چاہے یوسف سے صدا، آ رہی ہے چاہے یوسف سے صدا، دوست یہاں تھوڑے ہیں اور بھائی بہت. کہ جو یوسف، جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں گرایا گیا تھا تو ان کے 11 بھائی ان کے ساتھ تھے. تو یہ یوسف کی صدا آ رہی ہے کہ جو بھائی تھے میرے وہ بھائی ہی ہیں، لیکن میرے دوست ان میں سے کوئی نہیں تھا. تو یہ چاہے یوسف کو بات کر رہے ہیں، اس یوسف کے بیان کی بات کر رہے ہیں. کنایا کہتے ہیں علم بیان میں یہ وہ کلمہ ہوتا ہے جس کے معنی مبہم اور پوشیدہ ہوں.
इसका समझना किसी करीने का और मोहताज हो, वो अपने हकीकी मायनों के बजाय मजाजी मायनों में इस तरह इस्तेमाल हो कि इसकी हकीकी मायने भी मुराद लिए जाएं। यानी बोलने वाला एक लफ्ज़ बोलकर इसके मजाजी मायनों की तरफ इशारा करेगा, लेकिन इसकी हकीकी मायने मुराद लेना भी गलत ना होगा। यानी कि कनाया क्या होता है कि आपने कुछ बोला तो आप उसके बारे में क्या करेंगे कि मजाजी मायने भी गिन लेंगे अगर आप लेना चाहें, और उसके असल मायने जो होते हैं आप वो भी ले सकते हैं। जैसे कि फिक्रा है, अहमद का दस्तरखान बहुत वसी है। अब इसके दो फिक्रे ले सकते हैं, दो मतलब आएंगे हमारे सामने। नंबर एक ये कि जो अहमद का दस्तरखान बहुत वसी है, कि अहमद बहुत खुले दिल का मालिक है, बहुत जो है वो मतलब मेहमान नवाज है, ठीक है। और ये तो हो गया उसका मजाजी मायनी। और दूसरा जो हकीकी मायनी होगा कि जो अब जब अहमद घर में खाना खाता है तो जो उसका दस्तरखान है वो वाकई में बहुत लंबा है, तो वो उस लंबे की बात कर रहा है, तो उसको हम क्या करेंगे, कनाया जानते हैं। जैद को आपने सर पर चढ़ाया है, अभी दो मायने आएंगे। कैसे कि जैद को आपने बहुत बदतमीज बना दिया, वो बदतमीजी करते हैं तो आपने सर पर चढ़ा दिया। या दूसरा ये कि जैद को आपने सर पर बिठाया हुआ है, तो आप तब कह रहे हैं कि जैद को आपने सर पर चढ़ाया है। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।